बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। बहुत दिलचस्प सूरत हाल है इस वक्त। एक नोटिफिकेशन जिसका इंतज़ार बहुत अरसे से था, तकरीबन 20 दिन से था पिछले, वो आज जारी हो गया है। 6 अक्टूबर से जो सूरत हाल बनी थी उसके बाद बहुत सारी डेवलपमेंट्स होती रही, लेकिन जाहिर है कि जो सबसे बड़ी उससे रिलेटेड खबर थी, यानी नए DGISI की तैनाती, पुराने DGISI की रुखसती कोर को, जो कि पेशावर कोर है, वहाँ पे जनरल फैज को जाना था, और ये तमाम जो बातें थी ये तय पा गई थी। अब से थोड़ी देर पहले ये नोटिफिकेशन जारी हुआ है, उसके बाद वजीर आजम हाउस से भी एक कलामिया आया है जिसमें कि कहा गया है कि एक ड्यू जो कोर्स था उसको सामने रखा गया और बाकायदा इंटरव्यूज किए गए, और उसके बाद जो है वो DGISI की तैनाती अमल में लाई गई है, जो कि वही नाम है जो 6 अक्टूबर को ISPR की प्रेस रिलीज में सामने आ चुका है। असल बात यह है कि अगर यही नाम होना था तो बीच के जो 2-3 हफ्ते हैं, वो 3 हफ्ते जो हैं उसमें क्यों इतनी ताखीर जो है वो देखने को मिली है, इतने लहतो लाल से क्यों काम लिया गया है, सिविल मिलिट्री तनाव जो है उसमें बढ़ावा क्यों हुआ है, और अब फिर 3 हफ्ते के बाद नए DG जो है वो अपना चार्ज लेंगे, जो कि तकरीबन 20 नवंबर की तारीख जो है वो बताई जाती है। तो बहुत सारे सवालात हैं जो कि हुकूमती एहलकारों के पास जाहिर है उसका जवाब नहीं है कि ये जो पिछले 3 हफ्ते और अब अगले 3 हफ्ते हैं, इसमें ये नाम, ये तमाम अपॉइंटमेंट्स जो कि एक पाकिस्तान फौज का एक सेट, जिसे कहते हैं कि वो एक सेटल्ड किस्म का तरीकाकार होता है कि लोगों को अपॉइंट किया जाता है अपने मेरिट के ऊपर, अपने वक्त के ऊपर, अपनी जगह के ऊपर लगाया जाता है। लेकिन हमारी तलात तो ये है, और हम बार बार कह भी रहे हैं कि आर्मी चीफ से मुलाकात भी हुई थी और उस मुलाकात में ये तमाम मामला तय भी हुए थे। फिर क्या हुआ कि ये यू टर्न लिया गया था, और अब दोबारा अगर वो नाम है समरी आने के बावजूद, 3 नामों के बावजूद, तो फिर इसमें इतनी ताखीर क्यों हुई है। बहरहाल ये सवाल अपनी जगह पे रहेगा। दूसरी जानिब आपने देखा कि बलूचिस्तान के अंदर जो तब्दीली है वो भी बहुत दिलचस्प सूरत हाल में दाखिल हो गई है, और आपने देखा होगा कि जाम कमाल साहब मुस्ताफी हो गए हैं, बजिंजो साहब जो है वो बाप पार्टी के नए उम्मीदवार के तौर पे हैं, सरदार यार मोहम्मद रिन साहब जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वहां पे सीनियर रहनुमा है, उनको नॉमिनेट किया PTI ने, और अब ये कहा जा रहा है कि बजिंजो साहब को जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो सपोर्ट करेगी। हो क्या रहा है बलूचिस्तान में, JUI का क्या किरदार है, क्योंकि JUI F यानी मौलाना फजलुर रहमान की जमात जो कि तहरीक अदम एतमाद के खिलाफ नजर आती थी, उन्होंने बाकायदा वहां पे साथ दिया है। और अब कहा जा रहा है कि नए जो वजीर आला की अपॉइंटमेंट होगी या उनकी जो नामजदगी और इंतखाब होगा उसके अंदर भी JUI का किरदार बहुत ही अहम होगा। वो क्या होगा, क्या वो फेवर में देंगे, वो अगेंस्ट देंगे? अगर ऐसा है तो वफाक में ऐसा करने के खिलाफ वो क्यों थे, ये अहम सवाल है। और उससे बड़ी स्टोरी इस वक्त जो है वो आपने देखी कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान, जिसके साथ के मुज़ाकरात हुए हुकूमत पाकिस्तान के, और कुछ अरसा पहले उनके साथ एक मुआहिदा भी तय पाया जिसमें कि ये कहा गया कि तमाम शराइत और तमाम जो चीजें हैं उसको पार्लियामेंट की पार्लिमानी कमेटी के सामने लाया जाएगा, और फ्रांस के जो एम्बेसडर हैं उनको मुल्क बदर किया जाएगा। ये एग्रीमेंट जो था ये हुकूमत पाकिस्तान ने ना सिर्फ किया बल्कि बार बार ये यकीन दहानी करवाई कि उसके ऊपर अमल दरामद भी किया जाएगा। अब से थोड़ी देर पहले शेख रशीद साहब ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है उसमें उन्होंने ये कहा है कि हम तमाम उनके मुतालबात मान गए हैं, वो 4थे शेड्यूल से मुतालिक हैं, वो किसी भी तरह से हैं, लेकिन जो फ्रांस के सफीर को निकाले का मामला है इसके ऊपर हम किसी तौर भी बात करने को तैयार नहीं है। ये आखिरी टाइम पे, क्योंकि कल हमने उनकी गुफ्तगू जो सुनी थी वो कुछ और थी। हो क्या रहा है, तमाम सियासी जमातें अब जो है वो बाहर आ चुकी हैं, एक तहरीक की सी सूरत हाल है, उसमें क्या होगा, ये बहुत ही अहम सवालात। आज हमारे साथ मौजूद होंगे अपने पैनल, उनसे भी बात करेंगे और साथ साथ ये भी बताएंगे आपको कि इत्तेहादी क्या सोच रहे हैं इस वक्त, उनकी सोच क्या है, वो कहाँ खड़े हैं, वो क्या चाहते हैं। जनाब शेख वकास अकरम साहब साबिक वफाकी वजीर भी रहे हैं, सीनियर सियासतदान भी हैं, बहुत बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ आवरी का। हमारे साथ मौजूद होंगे जनाब सरदार यार मोहम्मद रिन साहब जो कि बलूचिस्तान के चैप्टर के प्रेसिडेंट और वफाकी वजीर भी रहे हैं और बहुत सीनियर नाम है पाकिस्तान की सियासत का। बहुत शुक्रिया सरदार साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरकर्दा अहम रहनुमाओं में से हैं। ख्वाजा इजहारुल हसन साहब कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ सिंध असम्बली MKM के सीनियर रहनुमा हमें कराची से ज्वाइन कर रहे हैं, उनसे भी हम पूछेंगे, कुछ अहम मुलाकातें दुबई में भी हो रही हैं, उनसे उन पे भी बात करेंगे और इत्तेहादियों के बारे में भी बात होगी। आप सब लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले शेख साहब आपसे ये जानना चाहूंगी कि ये जो DGISI की तैनाती का मामला हो, ये तहरीक लब्बैक का मामला हो, आपको क्या लग रहा है, सूरत हाल किधर जा रही है और ये ताखीर का सबब क्या था नोटिफिकेशन का?
دیکھیں جی پہلے تو یہ جو دونوں معاملے ہیں ان جنرل اس کا جواب صرف ایک ہے اور وہ ہے نااہلی ہے، مس مینجمنٹ ہے، چیزوں کا ادراک نہ ہونا ہے، اور ٹائملی چیزیں تبھی نہیں ہوتی جب آپ کو ان کے وزن کا اور ان کی اہمیت کا اندازہ نہیں ہوتا. جب آپ کو ان کی اہمیت کا اندازہ ہو جائے تو پھر چیزیں آپ خود ہی اس میں تیزی آ جاتی ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ کوئی تحریک انصاف کے لیے پہلا یا نئی امبیرسمنٹ نہیں تھی. اگر آپ بہت سی اور ایشوز پہ دیکھیں، میں صرف ایک کو ہائی لائٹ کر لیتا ہوں. جیسے آرمی چیف کے ایکسٹینشن کے نوٹیفیکیشن کے حوالے سے اور پھر اس کا سپریم کورٹ میں جانا اور پھر اس کا واپس آنا، اور کس طریقے سے وہ بھی ایک سلسلہ تھا جس کو مس ہینڈل کیا گیا، اور اس کی بھی سراسر وجہ نااہلی تھی. میں نااہلی اس لیے کہتا ہوں کہ اس نااہلی کہنے میں بھی پی ٹی آئی کی بچت ہے، کیونکہ اگر نااہلی نہیں تھی تو پھر بدنیتی تھی. تو کیا طریق انصاف یہ افورڈ کر سکتی ہے کہ وہ ان اداروں کے سے سپورٹ لیتے ہوئے ان سے بدنیتی کر سکے؟ تو وہ تو ان کی حیثیت ہے نہیں. اچھا. نہ ان کا وزن ہے بیچاروں کا. تو پھر صرف ہم نااہلی ہی کہہ سکتے ہیں. تو وہ نااہلی ان کی تھی، اور اس کی وجہ سے ایسے ادارے جن کی طرف سے ہمیشہ ایک بڑا خوشائند بیان آیا ہے، اور انہوں نے ہمیشہ ڈیموکریسی کے حوالے سے خان صاحب کی حکومت کی بات کر رہا ہوں، انہوں نے کہا کہ ہم جی ایک صفحے پہ، یہ ان کی طرف سے بیان آتا رہا. اور پھر خان صاحب کی بہت سی ناکامیوں کے باوجود خان صاحب 3 سال کا سفر طے کر کے آ گئے ہیں. اس کا بھی یہی مطلب ہے کہ ادارے اور یہ ایک ہی پیج پہ ہیں. اتنی کوآپریشن، اتنی مہربانی، اتنی وفا کے باوجود اگر خان صاحب نااہلی کی وجہ سے اپنے ہی دوستوں کو، اپنے ہی خیر خواہوں کو اس طریقے سے بارہا جگہ جگہ پہ امبیرس کرتے رہیں گے تو ایونچولی پھر یہ چیزیں زیادہ دیر تک نہیں. تو شیخ صاحب، ایک مومن جو ہے وہ ایک سراغ سے 2 بار تو نہیں ڈستا نا، تو ایک بار تو ڈس چکے. وہ نوٹیفیکیشن جو ایکسٹینشن کا معاملہ تھا اس کے اوپر، تو اب کیا آپ کو لگتا ہے کہ دوبارہ مومن تو پہلے ایک مومن تھے، پھر دوسرے مومن تھے، دونوں مومن علیحدہ علیحدہ تھے. تو اب میرے خیال میں ادارے کو بھی شاید سمجھ آ گئی ہوگی کہ یہ تو جو ہمارا مومن آتا ہے خان صاحب اسے نہیں ہو جاتے جی. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ غلط ہے. اپوزیشن ہو یا گورنمنٹ ہو، درست بات، کسی کے فوج سے 100 اختلافات ہوں، مگر یہ حق کسی کو نہیں ہے کہ حق سے مراد یہ میں اس لیے کہتا ہوں، شاید یہ میرے ذاتی جذبات ہیں، کہ آپ اپنے ایسے ادارے کو جو ہمارا لاسٹ ریزورٹ ہوتا ہے ان ایوری سچویشن، جس وقت معیشت کا کھانا خراب ہو جائے، جس وقت دشمن ہمارے بارڈر پہ آ پہنچے، جس وقت کوئی مولوی آپ کے دروازوں پہ آ پہنچے، جس وقت کنٹینر لے کے آپ یہاں کھڑے ہو، تو ایک لاسٹ ریزورٹ ہے ہر جگہ سے پاکستان کو بچانے کے لیے. یہ ایک انریٹن سی ایک بات ہے کہ فوج نے ہمیں ہر مصیبت میں سے نکالنا ہے، کیونکہ آپ نااہل تھے ایز اے قیادت، آپ تو وہ ثابت نہیں کر سکے. تو پھر جب آخر میں سب کچھ، تو پھر تسی کیوں، مطلب ان کو کیوں آپ ایسے امبیرس کرتے ہیں؟ جہاں تک نوٹیفیکیشن، میرا تو پہلے دن سے، اگر آپ میڈیا پہ میرا یہی سٹانس رہا ہے کہ ہونا یہی ہے، نجم صاحب کا ہی ہونا تھا. یہ ایک ریت روایت رہی ہے، یہ ایک جو ہے وہ غیر، پھر دوبارہ ان ریٹن سا ایک کمٹمنٹ ہوتی ہے اداروں کی آپس میں جی کہ ایک ساڈا اپنا طریقہ کار ہے، ہم اس کے مطابق چیزوں کو یہ بات تو خان صاحب کو بھی پتا تھی. اور دوسری مزے کی بات یہ ہے کہ خان صاحب کے ساتھ ان ناموں پہ مشاورت بھی ہوئی بہت دفعہ. یہ تو کہانی ہے نا انٹرویو سنانا، کس نے انٹرویو کرنا تھا ڈی جی ایس ہے، اور کون سی کہانی آپ چھڑ دے تو وہ بہت سی مشاورت ہو چکی. مگر پھر میں کہوں گا، میں بار بار اس لیے نہیں کہتا بد نیتی، کیونکہ اس جوگے نہیں ہے. آپ نے اعلامیہ دیکھے ویسے حکومت پاکستان کے، جس میں انہوں نے کہا کہ انٹرویوز کیے گئے اور یہ سارا ٹھیک ہے جی، وہ ایسے ہی ہوتا ہے. وہ کیا آپ کو میں بتائیں، اچھا وہ تو پھر کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کو بھی عوام نے چنا ہے، پھر اب ایسے تو نہیں ہے نا. تو اس کو چھوڑے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایسے ہی ہونا تھا، مگر اس کو آسان طریقے سے کیا جا سکتا تھا. اب ہوا کیا، اب زیادتی یہ ہوگی کہ آپ نے اپنی اس نااہلی کی وجہ سے فوج کے 3 معتبر ناموں کو کنٹروورشل کر دیا. بالکل درست. نمبر 1 آپ نے اس لیے کنٹروورشل کر دیا جب آپ نے آل آؤٹ سپورٹ آپ کو ملی جنرل صاحب کی، اور جب آپ نے کہا کہ نہیں وہ وہیں پہ ٹھیک ہیں افغانستان کی وجہ سے، آپ نے ان کو کنٹروورشل کر دیا. جو وہاں آنا چاہ رہے تھے ان کی سیٹ پہ، جن کا نام فوج نے دیا تھا، جب ان کو یہ میسج دیا گیا کہ نہیں جی شاید وہ زیادہ سیانے نے تسی یہ جاب واسطے ٹھیک نہیں ہو، اچھا وہ وہاں امبیرس ہو گئے. اور تیسرا جنرل قمر جاوید باجوہ کو اس بات پہ امبیرس کر دیا کہ شاید تھوڑے تو فیصلہ نہیں ہو سکا کہ لانا سی. درست بات. تو خان جی کوئی اللہ کا خوف کرے. بالکل صحیح بات ہے. یہ خطرناک صورتحال ہے، یہ کوئی بہت اچھی بات نہیں ہے. خواجہ صاحب آپ کیا کہیں گے، کیونکہ جو صورتحال اس وقت بنی ہوئی ہے اس میں اتحادیوں کی بھی ایک صورتحال ہے، اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ یکے بعد دیگرے بیانات آتے ہیں کہ مہنگائی بہت ہے، انفلیشن، آپ لوگوں کے اوپر بھی پریشر ہے. آپ خوش ہیں حکومت سے سر؟ ہمارا تو دیکھیں مسئلہ یہ کہ حصہ بقدر جسہ،
اس کے باوجود ہم اپنا حصہ اس جمہوریت میں اپنے حصے سے زیادہ ڈالتے ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ آسما آپ کو تو پتا ہے کہ 2013 سے 2018 تک ہم آئسولیشن میں رہے. اس کے باوجود کہ ہمارے 7 سینیٹر 24 MNA اور 51 MPs رہے, اور آپ گواہ ہیں کہ جو ہمارے ساتھ سیاسی آئسولیشن اور جبر کا معاملہ رہا, اس پہ افسوس کے ساتھ ہمارے موجودہ اتحادی سمیت PMLN پیپلز پارٹی کوئی بھی اس وقت ہمارے ساتھ نہیں کھڑا ہوا. لیکن جب PTI کی حکومت بنی اور ظاہر انہیں ضرورت پڑی تو ہمیں ظاہر ہے اپنے ووٹرز کا مفاد عزیز ہے. یہاں میں واضح کر دوں کہ وزارت کا مفاد نہیں ہے. یہاں واضح کر دوں میں کہ وزارت اعلیٰ یا کوئی ایسے ذاتی رائس مل, شوگر مل یا لون سینکشن, اس کا کوئی مفاد نہیں تھا. ہمیں صرف اپنے لوگوں کا مفاد تھا, جس میں بہت سارے ہمارے جیلوں میں ساتھی اسیر تھے اور بہت سارے ہمارے ماورا عدالت قتل عام کا سلسلہ بھی تھا. تو ہم نے بہرحال PTI کے ساتھ, اب PTI اور ہم لازم و ملزوم ہیں. ایسا نہیں کہ PTI کی ہمیں ضرورت تھی, بلکہ PTI کو بھی ہماری ضرورت تھی. درست بات. چاہے 7 نشستوں پر ہم نے ان کے ساتھ نہ صرف جمہوری نظام کو مستحکم کرنے, آگے چلنے, اور ہماری امید بھی یہی تھی کہ PTI کو کیونکہ سب کچھ پتا ہے, 2018 سے پہلے سبھی کچھ پتا تھا نا, ملک کون لوٹ رہا ہے, موڈس آف آپرینڈی کیا ہے, کرپشن کیسے ہو رہا ہے, نیب کے جو مقدمات ہیں وہ کس طرف جا رہے ہیں, نیپوٹزم کیا ہے, سب کچھ پتا تھا. لیکن اب 3 سال بعد جب ہم اینالائز کرتے ہیں تو ہم یہ کہتے ہیں کہ بھائی ٹھیک ہے, ایسے تمام اقدامات جس میں کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کی ضرورت تھی آپ کو, چلیں وہ تو کوئی بات نہیں, ہم نہیں کر سکے, لیکن کم از کم وہ ڈویبل, خاص طور پہ جو مہنگائی بڑھ رہی ہے, پیٹرول بڑھ رہا ہے, گیس 150% بڑھ گئی ہے, تو اب ہمیں اپنے ووٹرز کو بھی تو, کیونکہ ہم دیکھیں ہم غریب متوسط طبقے کی جماعت ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں, اور نہ صرف دعویٰ کرتے ہیں بلکہ ہمارے اراکین بھی ہیں. ایسا ہی ہے, ہمارے اراکین تو ایسے بھی ہیں کہ جو شاید اسمبلی میں تنخواہوں پہ ہی گزارا کرتے ہوں. کوئی اس میں بزنس مین, کوئی اس میں تو اب آپ بھی پریشان ہیں کہ یہ کیا صورتحال بن گئی ہے اس وقت. تو ہم باوجود اس کے ہمیں 2-4 اچھی کامیابیاں بھی ہوئی, جس میں کراچی کی مردم شماری والا معاملہ ہمارا بہت, اسد عمر صاحب اور پرائم منسٹر صاحب کو ہم اس میں شکریہ بھی ادا کرتے ہیں کہ 5 ارب روپے رکھے بھی. لیکن جہاں مہنگائی بڑھ رہی ہے آسما, وہ ہمارے پاس اور بھی تو ٹولز تھے. میں نے ذاتی طور پر گھوٹکی میں پرائم منسٹر صاحب کو اور شاہ محمود قریشی صاحب سے ریکویسٹ کی تھی کہ بھئی آپ پروونشل فائنانس کمیشن کو سادہ اکثریت سے اسمبلی سے پاس کر دیں, اور باقی 3 صوبے جس میں آپ کی رٹ ہے, جس کا آپ کو وزیر اعلیٰ ہے, وہاں اس کو NFC سے نتھی کر دیں. ٹھیک بات. پیپلز پارٹی کو ہم نمٹ لیں گے. پھر میں نے یہ بھی گزارش کی کہ بھئی جہاں آپ کے صوبوں میں اختیار ہے وہاں ایسا طاقتور بلدیاتی نظام دے دیں کہ ہم پیپلز پارٹی کو نہ صرف آڑے ہاتھوں لیں بلکہ اس کو ایگزامپل بنا سکیں کہ دیکھو پنجاب میں کیا ہو رہا ہے, دیکھو KP میں کیا ہو رہا ہے, جیسے کہ پولیس کا نظام تھا. ٹھیک بات. اچھا اب خالد صاحب, یہ تو بڑی آپ نے جو یہ ریفارمز کی بات کی ہے, اسٹرکچرل ریفارمز جو کہ چاہیے تھیں, جس کا تحریک انصاف نے وعدہ کیا تھا, آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ہم اس لیے گئے تھے کیونکہ ظاہر ایک دوسرے کے لیے لازم و ملزوم تھے. اس وقت آپ کو میں یہ بات کر کے پھر میں سردار صاحب کے پاس جاؤں گی, آپ کو کیا لگتا ہے اس وقت کہ کتنا آپ تحریک انصاف کے ساتھ چل سکتے ہیں؟ دیکھیں ہمارے پاس آسما سیدھی بات ہے, آپشن کیا ہے. آج اگر تحریک انصاف کی حکومت چھوڑنے سے اگر پیٹرول 100 روپے کم ہو جاتا ہے, 50 روپے کم ہو جاتا ہے, ابھی چھوڑ دیتے ہیں. یا آج تحریک انصاف کی حکومت گراتے ہیں تو کون آئے گا؟ وہی 2 جماعتیں نا جن کے ساتھ ہم 3 سال پہلے بھی 3 دفعہ پہلے بھی رہ چکے ہیں. ٹھیک. اور ہمارے پاس یہ بھی الزام رہا کہ ہم کسی کے ساتھ چل نہیں سکتے. آپ کو یہ بھی گواہیں آپ پیپلز پارٹی کے ساتھ ہم 5 سال چل چکے ہیں. ٹھیک بات, بالکل چلے. تو ہمارے پاس آپشن ہمارے ووٹرز اور سپورٹرز کا مفاد ہے, اور اس کے لیے ہم PTI کے ساتھ کھڑے ہیں. ہمارے پاس دوسرا آپشن کوئی نہیں ہے, ابھی کوئی آپشن نہیں ہے. اچھا میں آپ کو اسی جگہ پہ روکتی ہوں کہ ابھی آپ کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے, اس لیے آپ PTI کے ساتھ کھڑے ہیں. سردار صاحب بلوچستان میں تو بڑی کوئی صورتحال انٹرسٹنگ سی بن گئی ہے. اب سوال یہ پوچھنا ہے کہ آپ اس وقت کینڈیڈیٹ ہیں وزارت اعلیٰ کے لیے, آپ کی پارٹی نے آپ کو وہاں پہ بنایا ہے, اور بزنجو صاحب کو یہاں پہ پرویز خٹک صاحب کہہ رہے ہیں ہم سپورٹ کریں گے, تو صورتحال ہے کیا سر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم.
اسما، جہاں تک تعلق ہے بلوچستان کی سچویشن کا، وہ تو آپ پورے پاکستان کے سامنے واضح ہے. اور آپ کو پتہ ہے جب یہ حکومت بنی تھی آج سے 3 سال پہلے، باپ نے جام صاحب کو جب کینڈیڈیٹ نامزد کیا تھا تو اس وقت بھی ہمارے پاس پی ٹی آئی کے پاس، جب میں اس کا پارٹی کا اس وقت پریزیڈنٹ بھی تھا اور آج میں پارلیمانی لیڈر بھی ہوں جی، تو ہمارے پاس اتنی اکثریت تھی کہ ہم اس وقت اپنی حکومت بنا سکتے تھے. مگر شاید کچھ مرکز کی کوئی مجبوریاں تھیں، یا رات کو اچانک 11 بجے مجھے ترین صاحب کا فون آیا کہ آپ جام صاحب کے حق میں ودڈرا کریں. تو میں نے ان سے کہا کہ ترین صاحب آپ یہ بتائیں کہ پورے الیکشن کے درمیان آپ پی ٹی آئی کی مرکزی قیادت نے ہماری کیا مدد کی اور آپ لوگوں نے کیا ہماری ہیلپ کی. اب جب کہ ہم حکومت بنا بھی سکتے ہیں تو آپ کا حکم نامہ آیا ہے کہ آپ جام صاحب کے حق میں ودڈرا کر جائیں. تو انہوں نے کہا کہ بھائی دیکھیں، اس وقت باپ کے 6 مہینے ہیں، اگر ان صاحب آپ بزد ہوں گے تو پھر خان صاحب کو حکومت بنانے میں مرکز میں مشکلات ہوں گی اور آپ کو یہ قربانی دینے پڑے گی، اور اگر آپ نہیں دیتے تو پھر خان صاحب کو وہاں مشکلات ہوں گی. تو میں نے کہا ٹھیک ہے، اگر میری وجہ سے خان صاحب کو مشکلات ہوتی ہیں اور مرکز میں حکومت نہیں بنتی ہے تو میں یہ قربانی دینے کے لیے تیار ہوں، میں سیکریفائز کرنے کے لیے تیار ہوں. تو اس کے بعد تو پھر آپ کو پتا ہے کہ کس طرح سے ہمارے بلوچستان میں رہے، پھر جام صاحب کے ساتھ جو ہمارے حالات رہے، اور مجھے تو ابھی صرف کوئی 14 مہینے کے قریب 15 مہینے کے قریب ہوا ہے منسٹر بنے ہوئے. تو ہمارے اختلافات جام صاحب کے حصہ تک ہو گئے کہ میں نے بجٹ کے نیکسٹ ڈے اپنی اسپیچ میں نے ریزائن کیا. مگر اس کے بعد کچھ بلوچستان کے ایسے حالات بنے، ہمارے اتحادی، ہمارے دوست، خود جام صاحب اور ہمارے پارٹی کی قیادت، ان سب کا فیصلہ تھا کہ جی آپ اپنا ریزائن واپس لیں اور انشاءاللہ ہمارے جو آپ کے ایشوز ہیں وہ حل کریں گے. ایشو کوئی میرا ذاتی نہیں تھا جام صاحب سے، میں پہلے بھی وضاحت کر چکا ہوں. میرا ایک میگا پروجیکٹ تھا، میرا ایک ڈریم تھا، میرا ایک خواب تھا. تو اس میں نے جام صاحب کو اعتماد میں بھی لیا تھا، حکومت کو بھی ایک اعتماد میں لیا تھا. میں ایک بہت بڑا ایک پروجیکٹ لانا چاہتا تھا ایجوکیشن کے حوالے سے. جام صاحب نے ایگری کیا، مگر لاسٹ ڈے صبح جب میں نے اٹھ کے بجٹ میں دیکھا تو وہ وہاں اس میں نہیں تھا. ٹھیک جب پرنٹ ہوا ہمارا بجٹ تو ویری نیکسٹ ڈے جب میری اسپیچ آئی تو میں نے اس میں، جام صاحب بھی تشریف فرما تھے، پورا ہاؤس تھا، تو میں نے کہا کہ جام صاحب کیونکہ میں صرف یہ نوکری کرنے کے لیے، تنخواہ کے لیے آپ کے لیے میں منسٹر نہیں بناؤں، میرا ایک ویژن ہے، میری ایک سوچ ہے، میرا ایک خواب تھا کہ میں ایک تعلیم کے اندر انقلاب لانا چاہتا تھا بلوچستان میں. تو اگر وہ میں نہیں لا سکتا تو پھر مجھے آپ کے یہ اتنی چھوٹی نوکری کرنے کا مجھے شوق نہیں ہے. تو یہ میرا ریزائن ہے اور میں ریزائن کر رہا ہوں. 3 مہینے میرا ریزائن پڑا رہا. جی تو سردار صاحب یہ تو بالکل انہوں نے آپ کے اختلافات جو تھے وہ تو ظاہر ہے کہ بالکل آپ نے بتایا کہ اس نوعیت کے تھے. اب جو صورتحال ہے اس میں آپ کے ساتھ جو 7 اراکین ہیں جو یہ چاہتے ہیں کہ آپ وزیر اعلیٰ ہوں، آپ لوگ کہاں کھڑے ہیں اس وقت؟ کس کے ساتھ ہوں گے؟ باپ کے ساتھ ہے یہ کیا؟ دیکھیں ہماری بات چیت ہو رہی ہے، یہ کل فیصلہ ہوا ہے، یہ پہلے فیصلہ نہیں ہوا تھا کیونکہ جب باپ اب اپنے فیصلے خود کر رہی ہے اور ہمیں اعتماد میں نہیں لے رہی ہے، ہم سے بات چیت نہیں کر رہی ہے، اور کچھ پیراشوٹرز، ہماری بدقسمتی ہے بلوچستان کی، صرف اس دفعہ نہیں، یہ جب سے پاکستان بنا ہے، جب سے بلوچستان صوبہ بنا ہے 71 میں، ہمیشہ ہمارے اوپر فیصلے مسلط کیے جاتے ہیں، ہمارے اوپر فیصلے تھوپے جاتے ہیں. تو ابھی ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے اوپر کیا امپوز کیا جا رہا ہے، ہمارے اوپر کون سا مرکز کا فیصلہ آتا ہے. تو دیکھیں پارٹی کے بھی ایک دستور ہوتا ہے، ایک رولز ہوتے ہیں، ریگولیشنز ہوتے ہیں، ایک طریقہ کار ہوتا ہے. ہم نیچرلی خان صاحب کی طرف دیکھیں گے، اور مگر ہماری پارلیمانی پارٹی نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہمیں اپنا کینڈیڈیٹ چیف منسٹر کا کھڑا کرنا چاہیے اور اسپیکر کا، ہمیں پیپر بھرنے چاہیے. اس کے بعد پھر ہم بیٹھیں گے، ان سے نیگوشیٹ کریں گے، اور جو ہماری پارٹی قیادت فیصلہ کرے گی. پارٹی قیادت کا مقصد عمران خان،
ठीक। हम बाकी कुछ लोग जो हमारे ठेकेदार बने हुए हैं, हमें उनके फैसले बिल्कुल कबूल नहीं है। ठीक। और ये हमारा आईनी इख्तियार है। हाँ। और हमें आइन ये इख्तियार देता है कि सूबे के अंदर पार्लियामानी पार्टी जो फैसला करेगी उस पे हम अमल करेंगे, जो अक्सरियत हमारी पार्टी की फैसला करेगी उस पे हम अमल करेंगे। बहुत ये तो बड़ी जबरदस्त आपने ये बात की। जाहिर है कि अब खान साहब को फैसला करना है कि वो बाप के साथ है या अपनी पार्टी के साथ है। पार्टी ये कहती है कि सरदार यार मोहम्मद रिंद साहब को वजीर आला होना चाहिए। आपने ख्वाजा इजहार साहब की बात सुनी है और शेख साहब की भी। तो मैं ब्रेक लेती हूँ, ब्रेक के बाद हम पूछेंगे कि ये जो पॉलिटिकल सिचुएशन है ये किधर जाके, ये कैसे इमर्ज हो रही है, कहाँ जाके खत्म हो सकती है, जो एक तरह की डिवीजन है, पोलराइजेशन है। एक छोटी सी ब्रेक के बाद वापस आएंगे, मेरे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। अब शेख वकास साहब भी हमारे साथ हैं। मैं एक क्लैरिफिकेशन छोटी सी और चाहिए मुझे, और ख्वाजा साहब भी हैं। सरदार साहब, आप ये कह रहे थे कि अब खान साहब फैसला करेंगे कि हमने क्या करना है, तो आपको क्या लगता है कि खान साहब किधर फैसला करेंगे? क्योंकि ये जो बाप वाली सूरत हाल है ये तो काफी संजीदा सूरत हाल बन गई है अब। देखिए, ये बाप भी खुद दो हिस्सों में तकसीम हो चुकी है, और एक बाप का तो वो हिस्सा, वो चैप्टर है जो पीडीएमए के साथ मिल के हुकूमत बनाने जा रहा है। अब वो खान साहब खुद फैसला करना है कि हमने कहाँ जाना है। अब ये पार्टी के प्रेसिडेंट है, क्योंकि आज तक ना तो हमें बुलाया गया ना हमसे मुशावरत की गई। और ये जो फैसला हमने किया, हमने मजबूरन खुद सारे मेंबर्स ने बैठ के फैसला किया कि अगर हमें किसी सलाह मशवरे में या इस सिस्टम में शामिल सिर्फ आखिर में हमें बताया जाएगा कि ये करना है, तो फिर इससे बेहतर है कि फिर हम अपना कैंडिडेट करें। हमारा कोई कैंडिडेट खड़ा करने का प्रोग्राम नहीं था, मगर मैं हैरान हूं कि मेरी कल की स्टेटमेंट के बाद जिस तरह मुझे रिस्पांस मिल रहा है और जिस तरह लोग आके हमसे मुशावरत कर रहे हैं, तो मुझे तो फिर एक और उम्मीद भी लग पड़ी है कि शायद अगर बाप पार्टी को चाहिए कि हमने इतनी उनकी हेल्प की है, वो हमारी शायद हमें भी इस सिस्टम में अपना हिस्सा बनाए। अच्छा, तो आपके ख्याल में जिंजो साहब मान जाएंगे? उन्होंने तो 3 साल बेचारों ने जो इंतजार किया था इस घड़ी का, सरदार साहब। देखिए आसमान, 3 साल तो हमने भी तो इंतजार किया है। हाँ। मैं आपको यकीनी तौर पे कहता हूं कि उस वक्त 33 से ज्यादा मेंबर मेरे घर पे बैठे हुए थे, और सारी दुनिया को पता था कि अलबत्ता ये जरूर था कि उन्होंने कहा था कि हम आपके साथ हुकूमत बनाने के लिए तैयार हैं, मगर हमारे लिए मुश्किलात हैं कि हम इस्लामाबाद में भी उस हुकूमत का हिस्सा बने। मगर वो मेरे साथ काम करने के साथ मेरे चलने के लिए भी तैयार थे, मगर क्योंकि बात खान साहब की इज्जत और बेइज्जती की थी, तो हमने सेक्रीफाइस किया। हमने कहा नहीं, खान साहब अगर प्राइम मिनिस्टर बनते तो अगर मैं चीफ मिनिस्टर न भी बनूं तो कोई फर्क नहीं पड़ता। अच्छा शेख साहब, अब देखते हैं कि खान साहब क्या वो हमारे फैसला करते हैं, और अगर वो नहीं करते तो जाहिर है कि आप वही मानेंगे जो खान साहब कहेंगे। तो ये जो सूरत हाल आपको लग रही है इस वक्त, एक तरफ तहरीकें हैं, तहरीके लब्बैक धरना दिए बैठी है, आ रही है इस्लामाबाद, सारी सियासी जमातें हैं। आपने एमकेएम की बात सुनी, आपने कामिल अली आगा साहब को सुना होगा टेलीविजन के ऊपर, तो क्या होने जा रहा है सर? देखिए, मैं आपको बताऊं, तहरीके लब्बैक वाली चीज को दोबारा मैं कहूंगा, जिस तरीके से मिस हैंडल किया जा रहा है, अगर ये नेगोशिएशंस और टॉक्स जो है, जो जहां तक मुझे पता है वो तो बिल्कुल ऑलमोस्ट ब्रेक हो गई हैं। जैसे उन्होंने कहा कि हम उसके सफीर के हवाले से तो बात ही नहीं करेंगे, अभी शेख रशीद की कॉन्फ्रेंस थी, तो मैं ये समझता हूं कि अगर ये ना नेगोशिएशन और टॉक्स जो है वो सिरे चढ़ी तो ये बहुत खतरनाक होगा। ये इतनी छोटी चीज नहीं है जिसको आप इतना लाइट ले रहे हैं। देखें ना, लोग महंगाई से मर रहे हैं, भूखे मर रहे हैं, लोग जो है वो पेट्रोल, चीनी, आटा, दाल, वट है, सारी चीजें जो है वो आसमान तक पहुंच गई है, और उसकी वजह से वो उसका आप सोशल मीडिया पे भी देखती हैं, आपके इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे भी हम देखते हैं, और हमें पता लगता है कि अवाम के अंदर कितनी अग्रेशन है, कितना गुस्सा है, कितना दुख है और कितनी बेबसी है। मगर इसके बावजूद लोग अभी उस महंगाई के लिए सड़कों पर निकल के गोलियां खाने को तैयार नहीं है। दुरुस्त बात। लोग अभी सरकार को सर देने को तैयार नहीं है, और इसी गलतफहमी में सरकार भी है कि अभी निकला कौन है। ठीक है, मगर आप ये देखें कि तादाद जितनी भी हो, लोग जो आशिकाने
है और पिछले 6-8 महीनों में कितनी दफा निकले हैं, कितनी शहादतें हुई हैं, पुलिस की कितनी शहादतें हुई हैं, पुलिस वाले बेचारे भी बीच में जलील हो गए हैं हुकूमत और उनके दरमियान में, और वहां जो लोग निकल के आए हैं वो भी तैयार बैठे हुए हैं, उनका भी जो डिमांड्स हैं वो सबके सामने है। ये भी मैं दोबारा कहूंगा, फिर आप कहेंगी शायद मैं एक ही तरफ चल निकला, वो मेरे देखने में ये भी एक नाअहली थी, चीजों को किस तरीके से हैंडल किया गया। देखिए ना, ये समझते हैं कि हमारे लिए कोई और चीजों को हैंडल कर लेगा, वो फिर ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੈਂਡਲ ਕਰੋਗੇ तो ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ हैंडल ਕਰਨਗੇ ਨਾ। तो जब आप नखरे दिखाएंगे, टाइमिंग थी। अब आप मुझे ये बताएं कि जो हमारे नए DGI SI आएंगे उनके लिए भी एक दर्द सर होगा कि जी ये एक स्टेट के अंदर, वो ऐसी स्टेट जहां हिंदुस्तान हमारा दुश्मन बैठा है और मौका ढूंढ रहा है, वहां शान रसूल जो है और जो मुसलमान है वो इधर आ गए हैं, और वो एक ऐसा डिमांड आपने देखे, आपने कहा कि ठीक है जी हम आपको पार्लियामेंट में ले जाएंगे, की सोच के क्या सी? बिल्कुल ठीक है जी। फिर अब आपने कहा, अभी 2 दिन पहले कहा हम काबीना में ले जाएंगे। क्या काबीना में वजीर MNAs नहीं है? अगर वो MNA नहीं उसके खिलाफ बात करेंगे तो ये जो वजीर बैठे हैं इनकी जरूरत क्या है कि उसके खिलाफ बात करें? तो मैं ये समझता हूं कि ये बहुत खतरनाक है। अगर ये इसको न्यूट्रलाइज करने में कामयाब ना हुए, अगर इन्होंने तहरीके लब्बैक के लोगों को ना छोड़ा, देखें ना अब तो हो क्या रहा है कि तहरीके लब्बैक के लोगों के उसमें आम सुन्नी जो मिलाद के जुलूसों में भी निकले थे, जिलों में से वो भी उठाए गए, जिलों में से वो भी उठाए गए, वो भी जेलों में पड़े हैं जिनका तरीके लब्बैक से कोई ताल्लुक भी नहीं है। मतलब आग से खेलने वाली बात है। अगर ये न्यूट्रलाइज ना कर सके जी तो सूरत-ए-हाल 4 महीने बाद फिर यही हो जाएगा जी, 7 महीने बाद फिर यही हो जाएगा। और अभी मैं आपको बताऊं, ये सियासी पार्टियां जो होती हैं ये बड़े जालिम लोग हैं, ये अभी तो इनका को मतलब हुकूमत से और एस्टेब्लिशमेंट से बातचीत चल रही है ना, अगर ये देख लें चल रही है, हाँ, तो अगर इनकी कहानियां खत्म हो जाए तो ये सारे धरने बह जाएंगे आगे तरीके लब्बैक का लेना। ये तो इसलिए तरीके पाने बुन रहे हैं, अगर ये बिल्कुल ना उम्मीद हो जाए तो ये सारे वहीं रड़े थे बैठे होंगे। तो मैं ये समझता हूँ कि हुकूमत के लिए पीस ऑफ एडवाइस ये है कि इसको रिजॉल्व कर लें। ये उनके जायज मुतालबात हैं, वो गैर मुसल्ला है, आप मुसल्ला हो के उनके ऊपर ना आए। आपकी पंजाब की पार्लिमानी पार्टी की मीटिंग के अंदर करदम सिपाही सहाबा के लोग आपके साथ बैठते हैं, वो आपके इत्तेहादी न्यूज का भी कह रहे हैं, लेकिन खायद साहब मैं अगर ब्रेकिंग न्यूज पे फौरन जाना है तो मैं एक सवाल छोड़ के जाऊं। ये खायद साहब ये जो सूरत हाल इस वक्त है, जाहिर है कि MKM और काफ लीग और फंक्शनल लीग और GDA वो इससे लाताल्लुक नहीं रह सकते, जिसका इशारा अभी जो है शेख साहब ने किया है। सूरत हाल क्या इमर्ज होगी, इसके ऊपर मैं जरूर आपका कमेंट लूंगी। एक छोटी सी ब्रेक है, ब्रेकिंग के लिए वापस आते हैं, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन, एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। अच्छा, ब्रेक से पहले हम खायद साहब बात कर रहे थे कि क्या जो है वो इत्तेहादी सोच रहे हैं, तो मैं आपको एक थोड़ा सा अगर आप सुने तो कामिल अली आगा साहब ने शाहजेब खानजादा के प्रोग्राम में क्या कहा वो मैं आपको सुनवाना चाहती हूँ, फिर मैं आपके पास आती हूँ, जरा सुनाइएगा जरा। हम मुतमिन नहीं है, आम आदमी को रिलीफ देनी पड़ेगी। आम आदमी मुश्किल में होगा तो अल्टीमेटली हुकूमत मुश्किल में चली जाएगी। हमारा वतीरा है कि हम जिसके साथ इत्तेहाद करते हैं उसको रास्ते में नहीं छोड़ते। ऑयल की प्राइस अगर बढ़ती है उसका बोझ तो अवाम तक अगर सब्सिडी नहीं देंगे तो पहुंचेगा। जो आम आदमी की जरूरत है उसको अगर वो महंगी मिलती है तो उसकी आमदनी भी नहीं बढ़ती, मुश्किलात उसकी बढ़ती चली जाएगी। हमारे मशवरों पे अमल नहीं करते जिसकी वजह से ये मुश्किलात बढ़ है। तो ये तरीका नहीं है कि डॉलर की कीमत को गिराते चले जाएं और IMF को फायदे देने के लिए या IMF से 1 अरब रुपए की किस्त लेने के लिए 23 करोड़ अवाम को जो है वो मुसीबत में झोंक दिया जाए। तो खायद साहब ये कामिल अली आगा साहब हैं, सेनेटर हैं, सीनियर रहनुमा हैं, 5 इनके अरकान असेंबली हैं, 7 आपके हैं। वो कह रहे हैं कि हमें तो हीट आ रही है अवाम की तरफ से, आप क्या कह रहे हैं? देखिए आसमान, हमारा तो बड़ा क्लियर मौक़िफ़ है कि हमारा तो मैनिफेस्टो ही गरीब मुतवस्सित तबका है।
हम एग्रीकल्चरिस्ट की नुमाइंदगी नहीं करते, हम कैपिटलिस्ट की नुमाइंदगी नहीं करते, हम एक्सपोर्टर और इंडस्ट्रियलिस्ट की नुमाइंदगी नहीं करते, बावजूद इसके कि हम उनकी पॉलिसीज के लिए बहुत काम करते हैं, लेकिन हमारा तो मैंडेट ही वही है। और जिन इलाकों से हमें वोट मिलता है वो तो सारे के सारे रोजमर्रा के कमाने वाले और एक आम मुतवस्सित तबके हैं। तो जाहिर है कामिल अली आगा साहब के साथ मैं उस प्रोग्राम में था, तो मैंने ये जरूर हाईलाइट किया था और हमारी पार्टी ने भी हाईलाइट किया था कि भाई अगर इन्फ्लेशन बढ़ रहा है तो उसको उसके दूसरे इंडिकेटर्स के जरिए उसे बैलेंस करें। उसका सबसे अच्छा तरीका क्या था कि हम सब्सिडीज दें। ठीक बात। भाई ऐसी कौन सी सब्सिडीज है जो आप अर्बन सेंटर्स में एक मोटरसाइकिल सवार को दे सकते हैं। आप इसका दूसरा तरीका था कि एक पावरफुल लोकल गवर्नमेंट ले आए जिसमें रिसोर्सेज को नीचे ले जाए। जब आम आदमी हजारों की तादाद में मुंतखब नुमाइंदे नीचे आएंगे और उनके पास रिसोर्सेज जाएंगे तो शायद इस महंगाई को कैटर करने में आपके साथ थाउजेंड्स में वर्कफोर्स खड़ी होगी। अच्छा, इसी तरीके से फिर हमने कहा कि भाई आप ब्यूरोक्रेसी के अंदर, खासतौर पर सिंध में आप देखिए मेरठ का जो इस्तेसाल है, हमारी एस्टैब्लिशमेंट डिवीजन के बाद चीफ सेक्रेटरी है, आईजी है, यहाँ पर हम तो इत्यादि हमने सूबे की बात करेंगे ना, हमें यहाँ मेरिट पे नौकरियां चाहिए, हमें यहाँ जाली डोमिसाइल के ऊपर तहकीकात चाहिए, हमें 140A में आपका अटॉर्नी जनरल का साथ चाहिए, हमें इसी तरीके से नेशनल फाइनेंस कमीशन के अंदर कराची का एक ड्यू शेयर चाहिए। वो जो ओजेटी नवाज शरीफ साहब के दौर में 0.66% प्रोविंशियल गवर्नमेंट को दिया था एक ऑर्डिनेंस के जरिए, एक नोटिफिकेशन के जरिए, वो हमें मेयर कराची को चाहिए, चाहे वो मेयर कराची किसी का भी मुंतखब हो। तो हमारी पॉलिटिक्स में डुएबल थिंग्स थी, डुएबल थिंग्स हैं और अब भी हम समझते हैं पीटीआई के पास 2 साल हैं, हम अब भी मिलकर एक आम मीडियोकर के लिए बहुत कुछ कर सकते हैं। हम ये नॉन इश्यूज में अगर पड़े रहें, हम नैब के तर्जुमान बने रहें या हम अपने अपोजिशन को शायद हम अपनी ऐसे स्टेटमेंट से उन्हें मजलूम साबित कर दें, जो कि हमारा काम नहीं है। हमें अपनी गवर्नेंस बेहतर करनी है। ठीक बात है। तो हमारी रिक्वेस्ट यही है। तो ये 3 साल से आप लोग जाहिर है काबीना में बात तो करते हैं इस इशू के ऊपर। अब जब आपके कॉन्स्टिट्यूएंसीज में आप जाते हैं, खाई साहब आपकी अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी है, सारे एमएनएस की होती है, तो वहां से भी आपको फीडबैक मिलता है। तो ये इसके अलावा एक और बड़ा फैक्टर है जिसका भी शेख साहब ने निशानदेही की थी, वो एक पेज वाला था। वो पेज अब रहा नहीं है, तो आप इंडिपेंडेंटली सोच सकते हैं। कहा जाता है एस्टेब्लिशमेंट न्यूट्रल भी हो गई है, तो अब इंडिपेंडेंटली भी फैसला हो सकता है कोई। देखिए पेज तो पीडीएम का भी नहीं रहा। हाँ, वो नहीं रहा, बिल्कुल नहीं रहा, कोई पेज नहीं रहा अब। ये खतरनाक बात है। देखिए पीडीएम भी 4 नाश्तों की मेहमान रही और आज पीपल्स पार्टी और पीएमएलएन भी एक दूसरे से महाजराई में मुलविस है। इसकी वजह ये कि वो आम आदमी की बात नहीं कर रहे, उनके अपने वेस्टेड इंटरेस्ट हैं। और मैं जहां तक पीटीआई को तनकीद बरा इस्लाह की बात कर रहा हूं तो उसका ये मतलब कतई नहीं है कि उनके पास पीएमएलएन और पीपल्स पार्टी ऑप्शन है। नो वे एट ऑल। तो क्या ऑप्शन है आपके पास फिर? देखिए हमारी शायद मजबूरी भी है और हमारे पास क्योंकि जाहिर है पीटीआई के अलावा हम और कोई ऑप्शन ज़ेर गौर है नहीं, क्योंकि बाकियों के साथ हम 3 दफा पहले डस चुके हैं। अब हम दोबारा अगर उनके पास रुजू कर दें तो हमारे पास, हाँ पीपल्स पार्टी हमें वजारतों की ऑफर करती है, तो हमें पता है कि पीपल्स पार्टी की नीयत में इखलास नहीं है। जिस दिन वो निजाम बदलने की बात करे, जिस दिन वो आम आदमी को कराची से लाड़काना तक बाइख्तियार करने की बात करे, बाखुदा बगैर वजारत के पीपल्स पार्टी, तो ये पीटीआई ने कर दिया आपके लिए। यही तो आपसे मैं कह रहा हूं कि सिंध को छोड़कर बाकी 3 सूबों में हम क्यों नहीं लोकल गवर्नमेंट का एक बाख्तियार निजाम ला सके। सही बात। ये तो शिकवा पहले नंबर पे है। हाँ ठीक। अच्छा सरदार साहब, अब आप मुझे ये बताइए, फिर मैंने वाइंड अप करना है शेख साहब पे। आपको क्या लग रहा है, सिचुएशन कहाँ जाती हुई नजर आती है? इतने आप सीजन पॉलिटिशियन हैं जी। अब बलूचिस्तान की बात करिए, ओवरऑल बात करिए सर, की बात करें जी, ओवरऑल बात करिए। देखिए जी, बात तो ये है कि महंगाई है, लोगों के हालात जो लोअर क्लास के लोग हैं, मजदूर है, किसान है, वाकई उनको मसाइल और इश्यूज तो जरूर हैं। और क्योंकि हम जो स्लोगन दे के आए थे लोगों को, खान साहब का जो मैसेज हम पहुंचाया था वो यही था कि हम आम गरीब मजदूर
اور ہاری بزگر جو ہے ہم اس کے لیے ان کے زندگی کے اندر ہم اصلاحات لائیں گے, ہم ان کے لیے بہتری لائیں گے, چیزوں کو لائیں گے. 3 سال تو ہمیں ہو گئے ہیں, اب ہمارے پاس بہت مختصر سا عرصہ ہے, کیونکہ الیکشن سے 1 سال پہلے الیکشن کی تیاریاں ہوتی ہیں, تو اس وقت نہیں ہوتی. میرے خیال میں خان صاحب کو جیسے ابھی خواجہ صاحب بھی کہہ رہے تھے اور ہمارے اظہار صاحب بھی ابھی بات کر رہے تھے, میں مانتا ہوں کہ بہت ساری اصلاحات کے لیے ہمارے پاس, جیسے انہوں نے کہا کہ جی سندھ میں ہم نہیں لا سکتے تھے لوکل گورنمنٹ شاید, مگر ہم بلوچستان میں تو لا سکتے ہیں, بالکل ہم کے پی میں تو لائے ہیں میں اور اب ہمیں لائے ہیں, پنجاب میں لیکن بھی بہت لانا دیر ہو چاہیے. گئی اب. جی بالکل صحیح, دیر آئے درست آئے. دیکھیں وہی چلے دیر آئے درست آئے والی بات ہے. درست بات. میں تو کہتا ہوں کہ یہ ایسا ایک سسٹم ہے, اور میں آپ کو یہ بھی آسما شاید آپ کو علم ہوگا کہ آج سے جو پہلی دفعہ میں زندگی میں چیئرمین ڈسٹرکٹ کونسل بنا تھا, اس کے بعد میری سیاسی سفر کا شروعات ہوئی اور 9 دفعہ میں پارلیمنٹ میں ممبر بنا, مگر میں اس سسٹم کو سمجھ سکتا ہوں کیونکہ اس سسٹم میں لائے. اور پھر جس طرح جنرل مشرف کے دور میں ایک پاورفل لوکل باڈیز کا سسٹم لایا گیا, مگر اس میں بھی بہت ساری چیزیں ہوئیں جو ہم اس میں اصلاحات لا سکتے ہیں, کیونکہ ایک دفعہ جب آپ ایکسپیریمنٹ کرتے ہیں تو پھر آپ کو اپنی غلطیوں کا بھی احساس ہوتا ہے کہ یہاں وہ کرنا چاہیے. اور ظاہر ہے پی ٹی آئی سے یہ ہم سب کو بہت امید تھی, غلطیاں ہوئی وہاں نہیں ہونا چاہیے, یہ سب کو ہم سب کو بہت امید تھی کہ ریفارمز ہوں گی اور بلدیاتی انتخابات ہوں گے. شیخ صاحب جی آپ کو کیا لگتا ہے اب پیش منظر کیا ہے سیاست کا, پنجاب کی پالیٹکس کا؟ بس دیکھیں, ایک تو ابھی جو آپ نے یہ بات کی ہے, یہ بھی بڑی الارمنگ سچویشن ہے. اللہ کرے کہ نئے جو ڈی جی آئی ایس آئی آئے ہیں ان کا تعلق بلوچستان سے بھی رہا ہے بڑا. انہوں نے آئی جی فرنٹیئر اس وقت جو دونوں زون ایک جگہ پہ تھے, ان کا بہت اچھا ایک یہاں لوگوں کے ساتھ اور بلوچستان کے حوالے, کیونکہ بلوچستان بہت سینسیٹیو ہے اور یہاں ایف سی کا بہت بڑا ایک رول ہوتا ہے. ایسا ہی اللہ کرے وہ اپنا کرے, لیکن میرے خیال میں ہم توقع رکھتے ہیں کہ ان کے آنے سے اللہ کرے کہ چیزیں بہتر ہوں. اگر نہیں ہوں گی تو دیکھیں اس وقت آپ کی جو بارڈر کی سچویشن ہے, ایک طرف انڈیا ہے, دوسری طرف وہ ٹھیک نہیں ہے. بالکل درست بات ہے, ریجنل ایشوز بھی, لیکن آپ کو پیش منظر کیا لگ رہا ہے؟ ہمیں اپنا ہاؤس کو آرڈر میں رکھنا پڑے گا, ہمیں اپنی چیزیں پہلے گھر کو ٹھیک کرنی پڑے گی. بالکل سردار صاحب, میں یہی بات شیخ صاحب سے پوچھ رہی ہوں. جی شیخ صاحب, میں یہ سمجھتا ہوں کہ پیش منظر ایسے ہے, پنجاب کے اندر بھی صدائیں گونج رہی ہے کہ وہاں پہ عدم اعتماد ہو سکتا ہے. اگر اس قسم کی کوئی موو ہوتی ہے تو یہ سمجھ لیجیے گا کہ پی ٹی آئی کے بہت سے لوگ تیار بیٹھے ہیں اچھا اس وقت اگلے الیکشن کی ٹکٹوں کے وعدوں پہ پی ٹی آئی کو چھوڑنے کی خاطر. تو وہ ایک اور اگر اس قسم کی موو آتی ہے تو بزدار اکیلے یہ چیز سنبھال نہیں سکے گا, اور مرکز میں بھی کوئی ایسا آدمی نہیں جو پنجاب کو جو ہے وہ کندھا دے سکے. بلوچستان کی آپ نے صورتحال دیکھ لی ہے. یہ جو ریلیجس فرنٹ کے اوپر یہ جو لبیک والا معاملہ ہے, چیزیں جو ہے وہ کیا کہتے ہیں کہ وہ نیرو ڈاؤن ہو رہی ہیں, بندہ جو ہے وہ قریب قریب آ رہا ہے. مجھے خدشہ ہے کہ چیزیں اس نہج پہ نہ پہنچ جائیں کہ خان صاحب کے سارے دوست ان کو چاہتے ہوئے بھی جو ہے وہ کسی بہت بڑی امبیرسمنٹ سے نہ بچا سکے. تو جہاں تک معیشت کا معاملہ ہے وہ آپ کے سامنے ہے, میں کو ماہر معیشت ہوں نہیں, مگر یہ اب کسی کے قابو آنے والی نہیں. اگر میں انہی کے ریفرنسز دیکھ لوں جس میں آئی ایم ایف کا ذکر کرتے ہیں اور اس کو آنکھ بند کر پہ اس پہ چلے جا رہے ہیں, تو ان کی رپورٹ میں واضح ہو گیا ہے اگلے 2 سال تک متواتر مہنگائی ہے. پر کیا آپ میں جو کچھ افورڈ کر سکتے ہیں اور زیادہ تر لوگ جو ہیو ناٹس نہیں کر سکتے ہیں, کیا وہ 2 سال تک متواتر اس مہنگائی کو افورڈ کر سکیں گے؟ کہیں وہ بھی حالات سے تنگ آئے ہوئے اسی نہج پہ نہ چل نکلیں.